मुख्तसर आपको बताना चाहता हूँ कि एक रेफरेंस मेरे खिलाफ मेरे मद मुखालिफ ने दायर लेटर लिखा था स्पीकर नेशनल असम्बली को, और स्पीकर नेशनल असम्बली ने वो रेफरेंस बग़ैर अपने माइंड अप्लाई किए हुए वो सीधा यहाँ पे इलेक्शन कमीशन में भेजा। ये मैलिफाइडी आप इसको देख सकते हैं, आप बदनीयती जिसको उर्दू में कहते हैं, उसकी जिंदा मिसाल ये है कि या स्पीकर नेशनल असम्बली अयाज सादिक साहब मुद करते कि वो सिर्फ पूछ लेते कि उमर अयूब आपके खिलाफ जो इसने रेफरेंस दायर किया आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, तो मैं उनको बताता कि जी मेरे मद मुकाबिल को बहसियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अदना वर्कर इमरान खान साहब के 2018 में उसको मैंने शिकस्त दी थी 40,000 की वोटों से। 2023 का बाई इलेक्शन होना था, वो हुआ नहीं। 2024 में बहसियत अदना वर्कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की टिकट पे 82,000 की वोटों से मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट को शिकस्त दी। मेरे मद मुकाबिल ने 2018 में यही ऑब्जेक्शंस जो इस रेफरेंस में स्पीकर ने बगैर देखे समझे फॉरवर्ड किए हैं, वो रिटर्निंग अफसरान ने 2018 में, 2023 में और 2024 में मुस्तरद किए। मेरे कागजात नामजदगी इसीलिए तो एक्सेप्ट हुए और मैं इलेक्ट हुआ। दूसरी अहम बात, मेरा मुकाबिल उस वक्त भी एबटाबाद बेंच पेशावर हाई कोर्ट तक गया, वहां पे भी उसके यही ऑब्जेक्शन जो हैं वो रिजेक्ट हुए। ये बड़ी अहम बात है, आपको मैं बता रहा हूं। तो ये लिहाजा प्रूव होता है कि स्पीकर नेशनल असम्बली ने पता नहीं किस चीज के प्रेशर पे, गैबाना कोई प्रेशर पड़ा, किधर से आया, बगैर सोचे समझे आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई और उस मवाद को देखा नहीं और सीधा यहाँ पे अरसाल किया। और आज मैंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उनके मेंबरान को ये बात की कि मुझे नोटिस वसूल हो चुका है, 10 तारीख को बजट पेश हो रहा है और मैं फाइनेंस कमेटी का मेंबर हूं और वो बजट का डॉक्यूमेंट फाइनेंस बिल नेशनल असम्बली की फाइनेंस कमेटी में भी आएगा, डिस्कस होगा। सो लिहाजा बजट के बाद कोई डेट रखी जाए। इस रेफरेंस में कोई सब्सटेंस या मवाद है ही नहीं, इसकी टांगे ही नहीं है, चला उड़ जाएगा। नंबर 1। नंबर 2, ये इसलिए किया जा रहा है कि बहसियत लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मैं सारे लोगों का नाम लेता हूं। मैं वजीर आज़म इमरान खान का सिपाही हूं। हमने पंजाब पुलिस की तशद्दुद भी बर्दाश्त किया, लाठी चार्जेस बर्दाश्त किए हैं और इंशाअल्लाह ताला हम लोग फील्ड में खड़े होंगे। सफ़े अव्वल में भी खड़े थे, पहले भी थे और आइंदा भी होंगे। 25 नवंबर को भी हमने टीयर गैस के गोले मैंने अपने गर्दन पे खाए, सीने पे खाए, मेरे साथियों ने खाए। हम लोग हमेशा हक और सच का साथ देंगे, चाहे वो नेशनल असम्बली में हो और वो चाहे बाहर हो। 3 बार मुझे अरेस्ट किया गया अडियाला जेल्स के सामने से, हम लोग हटने वाले नहीं है पीछे। दूसरा अहम बात, मेरे यहाँ पे लीगल एडवाइजर साहब भी बात करेंगे, रहमान कादिर साहब, और हक नवाज साहब भी बात करेंगे दूसरे कैंडिडेट्स के हवाले से। वो है रिगिंग के हवाले से, धांधली के हवाले से जो इन्होंने केस किया। अभी आप अंदाजा लगा लें कि 8 तारीख को इलेक्शन होता है, 9 तारीख को सुबह 10:30 बजे मेरे साथियों के, मैं तो रूपोश था, और वो दिन थे कि जिस वक्त जिन क्लाइंट्स को हक नवाज साहब यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अरशद अयूब खान साहब और अकबर अयूब खान साहब, वो बड़ी मुश्किल से कैंपेन कर रहे थे। मैं मुकम्मल रूपोश था और हमारे एक भाई को अरेस्ट कर लिया गया था। मेरे यहाँ पे इनको, हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं हरीपुर डिस्ट्रिक्ट के PTI के अलायार खान, इनको उठा के ले गई थी खलाई मखलूक और इनको अरेस्ट किया गया था। मेरे बाकी साथी कोऑर्डिनेटर हैं, इनको अरेस्ट कर दिया गया था। यूसुफ अयूब खान साहब मेरे भाई हैं, उनको अरेस्ट कर दिया गया था। मेरा बेटा 16 साल का है, उसको अरेस्ट करने की कोशिश की। इनके क्लाइंट अकबर अयूब खान साहब के बेटे 18 साल को, उनको अरेस्ट करने की कोशिश की। इनके क्लाइंट अकबर अयूब खान साहब को और अरशद अयूब खान साहब को अरेस्ट करने की कोशिश की। मुझे अपने वालिद के तदफीन के ऊपर वहां पे रहने नहीं दिया। सारे 200 से ज्यादा लोग वहां पे सिक्योरिटी फोर्सेस के आ गए थे अरेस्ट करने के लिए। 18 से ज्यादा रेड्स हमारे घरों पे हुई थी। तो हम लोग किस पोजीशन में थे कोई धांधली करने के लिए? नंबर 1। नंबर 2, सुबह 9 फरवरी 2024 को
ہمارے ہاتھ میں, ہمارے سٹاف کے ہاتھ میں فارم 47 مل گیا تھا. ایک مینوفیکچرڈ فیک لیٹر میرے مد مقابل نے میرے الیکشن ایجنٹ کے حوالے سے جمع کرایا, جو کہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور ڈی او نے, ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر نے, انہوں نے اس کو ریجیکٹ کیا. انہوں نے کہا یہ لیٹر کبھی ہمیں ملا ہی نہیں سرے سے, اس طرح ہے نہیں. اور آپ کا یہاں پہ فائل پہ موجود ہے کہ ریٹرننگ افسر صاحبہ تھی وہاں پہ, انہوں نے پورا اپنا دستاویزات یہاں پہ جمع کرائے, رپورٹ جمع کرائی کہ کسی قسم کی ریگنگ نہیں ہوئی. اور آپ اندازہ لگا لیں, وہ کہتے ہیں نقل کے لیے بھی عقل چاہیے, تو لہٰذا میرے مقابل نے جو بات کہی, جو فیک لیٹر جنریٹ کر کے آگے دیا, اس دن تو ہمارے پاس فارم 47 جس طرح میں نے بتایا وہ ہمارے پاس آ گیا تھا, تو ہم لوگ اپنے خلاف کیوں کوئی چیز دیتے, پہلی بات. دوسری چیز, میرے مقابل نے 9 فروری کو ہی مجھے اور پاکستان تحریک انصاف کو مبارکباد کی ٹویٹ, اور اس کے بعد فیس بک پہ اس نے اپنی پوسٹ لگا دی تھی. تو یہ اچھا. دوسری اہم چیز, الحمدللہ میں نے 8 الیکشن کیے ہیں. الیکشن میں جس وقت آپ پٹیشن میں جاتے ہیں تو آپ کو پولنگ سٹیشن پہ ایک ایک چیز دینی پڑتی ہے. اس نے ایک چیز بھی کہیں فراہم نہیں کی. اس سارے کیس کا دار و مدار صرف ایک فیک لیٹر ہے. تو کون سا کیس؟ دوسری اہم بات, جب ہم لوگ یہاں سے الیکشن کمیشن میں اس کی سماعت شروع ہوئی, ہم لوگ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے, کیونکہ 60 دن کے دورانیے کے بعد کوئی بھی ہیئرنگ ہوتی ہے وہ الیکشن کمیشن پہ نہیں سن سکتا, وہ آپ کا الیکشن ٹرائیبیونل سنتا ہے. تو ہم لوگ گئے تھے عامر فاروق صاحب کی کورٹ میں, فارمر چیف جسٹس صاحب, اور انہوں نے سٹے کی تھی پروسیڈنگز. اور پھر جب ڈوگر صاحب آئے جو ایکٹنگ چیف جسٹس ہیں, انہوں نے کہا کہ جی یہ الیکشن کمیشن میں سننا چاہیے. وہ تاریخ ابھی 24 تاریخ ہوئی ہے. اس سے پہلے 3 سماعتیں اس کی ہوئی ہیں, پر اس پہ جو ہمارے مد مقابل کے وکیل ہیں وہ یہاں پہ نہیں آئی, آج پہلی بار آئے تھے. تو لہٰذا یہ وہ فیکٹس ہیں. میں ریکویسٹ کروں گا رحمان قادر صاحب سے کہ وہ اس پہ بات چیت کریں اور آگے اس چیز کو بڑھائیں. اور آخری چیز میری طرف سے کہ فارم 47 کے جو رجیم کا پرائم منسٹر ہے شہباز شریف, اس نے مجھے بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن خط لکھا ہے 16 مئی 2025 کو, گو کہ میں نے 15 دسمبر کو یہ خط اسپیکر کو لکھ دیا تھا پچھلے سال کہ اس الیکشن کمیشن کی مدت پوری ہو گئی ہے, اور چیف الیکشن کمشنر کی اور 2 ممبران کی, لہٰذا انیشیشن شروع کر دینی چاہیے. اور فلور آف دا ہاؤس پہ اسپیکر ایاز صادق نے ایشورنس مجھے دی تھی کہ آپ کا لیٹر ہمیں وصول ہوا ہے. میں نے ان کو خط لکھا تھا کہ آپ پارلیمنٹری کمیٹی کو انیشیٹ کریں, اور انہوں نے کہا تھا میں آج ہی آپ ساتھیوں کو خط لکھوں گا. تقریباً اس کے بھی 4 ماہ ہو چکے ہیں. وہ اسپیکر کا خط مجھے وصول نہیں ہوا. مجھے شہباز شریف کا 16 تاریخ کو وصول ہوا ہے, اور اس کے رسپانس پہ ہماری پارلیمنٹری کمیٹی تیار ہے, اور وہ خط آج یا کل اسپیکر نیشنل اسمبلی کو چلا جائے گا. اور یہ پروسیس جو چیف الیکشن کمشنر اور آپ کے ممبران کا ہے یہ آگے بڑھائیں.